बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं असद सुबहानी। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे अहम खबर के साथ। पंजाब असम्बली इजलास, अरकान असम्बली की आमद का सिलसिला जारी है। पंजाब असम्बली का आज इजलास बुलाया गया है और अरकान असम्बली की आमद का सिलसिला जारी है। इजलास की सदारत स्पीकर चौधरी परवेज इलाही करेंगे। अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज भी असम्बली पहुंच गए हैं। अहम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। पंजाब असम्बली का आज इजलास तलब किया गया है। अरकान असम्बली की आमद का सिलसिला भी जारी है। इजलास की सदारत स्पीकर चौधरी परवेज इलाही करेंगे। अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज पंजाब असम्बली पहुंच गए हैं। कोरोना वायरस से बचाव के लिए असम्बली हाते में जरासीम कुश स्प्रे का सिलसिला भी जारी है। स्पीकर चौधरी परवेज इलाही की खुसूसी हदायत पर असम्बली के हाते में जरासीम कुश स्प्रे किया गया। अहम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। पंजाब असम्बली का इजलास, अरकान असम्बली की आमद का सिलसिला जारी है। इजलास की सदारत स्पीकर चौधरी परवेज इलाही करेंगे। अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज पंजाब असम्बली पहुंच गए हैं, जबकि कोरोना वायरस से बचाव के लिए SOPs पर अमल किया जा रहा है। एहतियाती तदाबीर अपनाई जा रही हैं और जरासीम कुश स्प्रे किया जा रहा है। स्पीकर चौधरी परवेज इलाही की खुसूसी हदायत पर असम्बली के अहाते में जरासीम कुश स्प्रे किया गया। पंजाब असम्बली का आज इजलास तलब किया गया है। अरकान असम्बली की आमद का सिलसिला भी जारी है। इजलास की सदारत स्पीकर चौधरी परवेज इलाही करेंगे, जबकि अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज जो कि नैब की तहवील में थे, वो भी पंजाब असम्बली पहुंच गए हैं। कोरोना वायरस से बचाव के लिए असम्बली हाते में जरासीम कुछ स्प्रे किया गया। स्पीकर चौधरी परवेज इलाही की खुसूसी हदायत पर स्प्रे किया गया। पंजाब असम्बली का इजलास आज तलब किया गया है। अरकान असम्बली की आमद का सिलसिला जारी है। इजलास की सदारत स्पीकर चौधरी परवेज इलाही करेंगे। अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज भी अदालत पहुंच गए हैं। खबर शामिल करेंगे लाहौर से। सैद मिठा बाजार के इलाके में रिहायशी इमारत गिर गई। इमारत के मलबे तले मुतअद्दिद अफराद के दबने का खदशा। रेस्क्यू टीम मौका पर पहुंच गई। लाहौर में सैद मिठा बाजार के इलाके में 3 मंजिला रिहायशी इमारत गिर गई। इमारत के मलबे तले मुतअद्दिद अफराद के दबने का खदशा। रेस्क्यू टीम इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ है। अहम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। लाहौर में सैद मिठा बाजार के इलाके में 3 मंजिला रिहायशी इमारत गिर गई। इमारत के मलबे तले दबे मुतअद्दिद अफराद के दबने का खदशा है। रेस्क्यू टीम इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ है। यह अफसोसनाक वाकया लाहौर के इलाके सैद मिठा बाजार में पेश आया है, जहां पर 3 मंजिला रिहायशी इमारत गिर गई है, जबकि इमारत के गिरने से साथ वाली इमारतों को भी नुकसान पहुंचा है। इमारत के मलबे तले मुतअद्दिद अफराद के दबने का खदशा है। रेस्क्यू टीमें जाए वकुआ पर पहुंच गई हैं। इमदादी कार्रवाइयां जारी हैं और मलबे को हटाया जा रहा है। लाहौर में सैद मिठा बाजार के इलाके में 3 मंजिला रिहायशी इमारत गिर गई। इस पर बात करने के लिए लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं नुमाइंदा टीवी टुडे शहराज निसार। शहराज निसार, ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है, लाहौर में इमारत गिर गई है। ये बताइएगा, इमारत क्यों गिरी है? क्या नाकिस मटीरियल था या इमारत पुरानी थी? और इमारत में बताया जा रहा है कि मुतअद्दिद अफराद के दबने का खदशा है। क्या इतलात है आपके पास? ये जी इमारत भी बोसीदा थी और उसकी कुछ कंस्ट्रक्शन भी जारी थी। 3 मंजिला इमारत है। दो मरले पे ये मुश्तमिल थी 3 मंजिला इमारत, और 2 अफराद सिर्फ जख्मी हुए हैं। इसमें रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो मुकम्मल कर लिया गया है। पहले यही कहा जा रहा था कि इसके नीचे मलबे के तले जो है वो 3-4 लोग हैं, लेकिन जब ऑपरेशन मुकम्मल किया गया है तो ये बात साबित हो गई है कि सिर्फ 2 अफराद जख्मी थे, जिन्हें मुकामी अस्पताल जो है दाखिल करवा दिया गया। जी ठीक शहराज, तो आपका यह कहना है कि इमारत ज़ेर तामीर थी? जी इमारत बोसीदा थी और उसकी वो रेनोवेशन करवा रहे थे, उसके जो ऊपर वाला पोर्शन है, और वही गिरा। फिर उसके बाद हमारे जो है वो जमीन बोस होगी और जो 2 अफराद जख्मी हैं उनमें की हालत जो है वो नाजुक बताई गई है। इमरान नाम है जो शदीद जख्मी है, उसका नाम इमरान बताया गया। जी शहराज, ये बताइएगा, क्या रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया है? जी डीजी रेस्क्यू से हमारी अभी बात हुई है और उन्होंने ही ये ऑन किया है कि रेस्क्यू ऑपरेशन जो कंप्लीट कर लिया गया है और मलबे के नीचे अभी कोई ना तो जख्मी है और ना ही अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी बॉडी नहीं है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया शहराज निसार, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया है और मलबे तले दबे 2 जख्मी अफराद को निकाल लिया गया है, जिनमें से एक की हालत नाजुक बताई जाती है।
عمارت بوسیدہ تھی اور رینوویشن کا کام کیا جا رہا تھا، جس کی وجہ سے یہ حادثہ پیش آیا اور ساتھ والی عمارتوں کو جزوی نقصان پہنچا ہے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ پشاور میں سڑک کنارے نصب بارودی مواد کے دھماکے میں 2 ٹریفک پولیس اہلکاروں سمیت 3 افراد زخمی ہو گئے۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ دھماکہ پشاور کے اشرف روڈ پر سڑک کنارے نصب بارودی مواد سے ہوا ہے اور واقعے کی اطلاع ملتے ہی بھاری نفری جائے وقوع پر پہنچ گئی۔ زخمیوں کو نزدیکی اسپتال منتقل کر دیا گیا، جبکہ سیکیورٹی اداروں نے علاقے کو سیل کر دیا ہے۔ پولیس کے مطابق زخمیوں کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ دھماکے میں 2 کلو گرام دیسی ساختہ بارود استعمال کیا گیا۔ دھماکہ ریموٹ کنٹرول کے ذریعے کیا گیا۔ ریسکیو اداروں نے علاقے کو گھیرے میں لے کر سیل کر دیا ہے۔ دھماکے سے 3 موٹر سائیکلوں کو نقصان پہنچا۔ کراچی سے خبر شامل کریں گے۔ کراچی میں 50 روز بعد کاروباری سرگرمیاں بحال ہو گئی ہیں۔ صبح 8 سے شام 4 بجے تک محدود کاروبار ہوگا۔ شاپنگ مالز بدستور بند رہیں گے۔ ایس او پیز پر عمل درآمد لازمی قرار دے دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کہتے ہیں کاروبار بند کرنے کا فیصلہ مشکل تھا، کھولنے کا فیصلہ بھی مشکل ہے۔ تاجر برادری اور سندھ حکومت کے درمیان مذاکرات کے بعد محکمہ داخلہ سندھ نے نوٹیفیکیشن جاری کیا، جس کے بعد آج صبح 8 بجے مارکیٹس کھل گئی ہیں، جو شام 4 بجے تک کھلی رہیں گی، جبکہ بڑے شاپنگ مالز پر پابندی کو برقرار رکھا گیا ہے۔ تاجر رہنماؤں نے سندھ حکومت کے فیصلوں کا خیر مقدم کیا ہے، جبکہ حکومتی احکامات پر عمل درآمد کروانے کی یقین دہانی بھی کروائی گئی ہے۔ سندھ حکومت کے جاری کردہ ایس او پیز کے تحت جمعہ، ہفتہ اور اتوار سیف ڈے قرار دیے گئے ہیں۔ تینوں دن 100% لاک ڈاؤن ہوگا۔ اس میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکار، میڈیکل اور ٹیکنیکل عملہ، کوریئر، صحافیوں، گڈز ٹرانسپورٹ اور سماجی کارکنوں کو نقل و حرکت کی اجازت ہوگی۔ کریانہ، گوشت اور پھل سبزیوں کی دکانوں کو صبح 8 سے شام 5 بجے تک کھلے رہنے کی اجازت ہوگی۔ ریٹیل مارکیٹ ایس او پیز کے تحت کھلے گی۔ جلوس اور عوامی اجتماعات پر پابندی برقرار رکھی گئی ہے، جبکہ پبلک ٹرانسپورٹ بند رہے گی۔ سینما، سی ویو اور دیگر تفریحی مقامات سمیت حجام، بیوٹی پارلر اور بند رہیں گے۔ گیمنگ زونز اور کیفے بھی نہیں کھولے جائیں گے۔ آج سے محکمہ اوقاف، انسانی حقوق، صنعت و تجارت، انفارمیشن سائنس و ٹیکنالوجی، سرمایہ کاری، اقلیتی امور، سوشل ویلفیئر، یونیورسٹیز اینڈ بورڈ اور محکمہ ورکس اینڈ سروس کے دفاتر ایس او پیز کے تحت کھلیں گے۔ پاکستان میں 24 گھنٹوں میں کرونا کے 28 مریضوں کا انتقال، اموات 667 ہو گئی۔ مزید 1076 افراد میں وائرس کی تشخیص۔ مریضوں کی تعداد 30,941۔ سندھ میں 189، پنجاب میں 197، خیبر پختونخوا میں 225، بلوچستان میں 26 اور گلگت بلتستان میں 4 اور اسلام آباد میں 6 مریضوں کا انتقال۔ پاکستان میں کرونا کے متاثرین تیزی سے بڑھنے لگے ہیں۔ ملک بھر میں کرونا کے تصدیق شدہ کیسز کی تعداد 30,941 تک جا پہنچی ہے، جبکہ ایک دن میں 28 افراد جاں بحق ہوئے، جس کے بعد اموات کی تعداد 667 ہو گئی ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1,476 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ پنجاب میں سب سے زیادہ 11,568، سندھ میں 11,480، خیبر پختونخوا میں 4,459، بلوچستان میں 2,017، گلگت بلتستان میں 442 اور اسلام آباد میں 679، جبکہ آزاد کشمیر میں 86 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ ملک بھر میں اب تک 2,94,894 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 11,367 نئے ٹیسٹ کیے گئے۔ اب تک 8,212 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں، جبکہ کئی مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ آزاد کشمیر میں کرونا وائرس کے سبب پہلی ہلاکت، مریض کو کرونا وائرس کے باعث آئسولیشن وارڈ میں داخل کیا گیا تھا۔ ترجمان آزاد کشمیر ڈاکٹر مصطفیٰ بشیر کا کہنا تھا کہ 85 سال کے مریض کو 8 مئی کو اسپتال داخل کیا گیا تھا۔ ڈاکٹر مصطفیٰ بشیر نے مزید بتایا کہ مریض کو کرونا وائرس کے باعث آئسولیشن وارڈ میں داخل کیا گیا تھا۔
तोरखम बॉर्डर पर तैनात कोरोना वायरस से पाक फौज के मेजर मोहम्मद असगर शहीद हो गए। उन्हें अचानक सांस लेने में दिक्कत का सामना हुआ, जिस पर सीएमएच पेशावर मुंतकिल किया गया, लेकिन वो जामबर ना हो सके। डीजीआईएसपीआर ने कहा है कि कोरोना वायरस की वजह से एक ऐसे वक्त में जब सब लोग घरों में महसूर हो रहे हैं, तो अफवाज पाकिस्तान फ्रंट लाइन पर लोगों की खिदमत के लिए निकली हुई है। मेजर मोहम्मद असगर तोरखम बॉर्डर टर्मिनल पर अपने फराइज सर अंजाम दे रहे थे। जब अफगानिस्तान में फंसे लोगों की वापसी शुरू हुई थी, तो आपके जिम्मे बॉर्डर टर्मिनल पर स्क्रीनिंग की जिम्मेदारी सौंपी गई। डीजीआईएसपीआर के मुताबिक मेजर मोहम्मद असगर को अचानक सीने में तकलीफ उठी और सांस लेने में दिक्कत का सामना हुआ, जिसके बायस उन्हें सीएमएच पेशावर मुंतकिल किया गया। उन्हें वेंटिलेटर पर मुंतकिल किया गया, लेकिन वो जामबर ना हो सके। दुनिया भर में कोरोना के 41,80,000 मरीज, हलाकतें 2,83,000 तक जा पहुंची। अमेरिका में 80,787, इटली में 30,560, स्पेन में 26,621, फ्रांस में 26,380 और जर्मनी में 7,000 अमवात। कोरोना वायरस से पूरी दुनिया में मुतासरा अफराद की तादाद 41,80,000 से जायद हो गई है, जबकि जाँ बहक अफराद की तादाद 2,83,000 से तजावुज कर गई। अब तक 14,90,000 से ज्यादा अफराद सेहतियाब हो चुके हैं। अमेरिका में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद 13,67,000 से बढ़ गई है, जबकि 80,700 से ज्यादा अमवात रिकॉर्ड की जा चुकी है। स्पेन में कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद 2,64,000 से जायद हो गई है। इसी तरह स्पेन में जाँ बहक होने वालों की कुल तादाद 26,600 से बढ़ गई है। इटली में कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद 2,19,000 से जायद हो गई है, जबकि जाँ बहक होने वालों की कुल तादाद 30,500 से जायद हो गई है। बरतानिया में कोरोना से मुतासरा मरीजों की तादाद 2,19,000 से जायद है। अदादोशुमार के मुताबिक बरतानिया में 31,800 से जायद अफराद दाए अजल को लब्बैक कह चुके हैं। फ्रांस में 1,76,000 से ज्यादा अफराद अब तक कोरोना वायरस से मुतासिर हो चुके हैं। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। अमेरिका में फंसे पाकिस्तानियों की वतन वापसी के लिए 6 खसूसी परवाजों का आगाज हो गया। वाशिंगटन से पीआईए की पहली खसूसी परवाज 175 पाकिस्तानियों को लेकर इस्लामाबाद के लिए रवाना हो गई। अमेरिका से दूसरी चार्टर परवाज 150 पाकिस्तानी तलबा को लेकर कल रवाना होगी। अमेरिका में पाकिस्तान के सफीर डॉक्टर असद मजीद खान ने एयरपोर्ट पहुंचकर परवाज के इंतजामात का जायजा लिया। इस मौका पर उनका कहना था कि मजीद चार्टर्ड फ्लाइट्स का बंदोबस्त भी किया गया है, ताकि तमाम पाकिस्तानी बाहिफाजत वतन वापस पहुंच सकें। बाकी परवासों के वक्त और तारीख का ऐलान बाद में किया जाएगा। कोरोना की वबा के बाद कौमी असम्बली का इजलास आज तलब कर लिया गया। तमाम अरकान को टेस्ट कराने की हदायत कर दी गई। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट के मुताबिक तमाम अरकान इजलास में मास्क पहनकर शिरकत करेंगे। कौमी असम्बली का इजलास आज दोपहर 3 बजे होगा, जिसमें शिरकत के लिए तमाम अरकान को जिला की सतह पर अपने टेस्ट कराने की हदायत की गई है। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट के मुताबिक तमाम अरकान इजलास में मास्क पहनकर शिरकत करेंगे और डिप्टी स्पीकर ऐवान की कार्रवाई चलाएंगे। कौमी असम्बली के मरकजी दरवाजे पर थर्मल गन से टेम्परेचर चेक किया जाएगा, जबकि कोई भी रुकन स्टाफ को नहीं ला सकेगा। हॉल में तमाम अरकान नशिस्तों में समाजी फासलों का ख्याल रखेंगे और अरकान के दरमियान एक नशिस्त खाली रहेगी। इजलास के दौरान कौमी असम्बली की गैलरीज बंद होंगी और सहाफ़ी भी सिर्फ महदूद तादाद में ऐवान की कवरेज कर सकेंगे। दूसरी जानिब वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी ने आज कौमी असम्बली इजलास में शिरकत करने से माजरत कर ली है। इजलास में शिरकत न करने का फैसला कई अराकीन में कोरोना टेस्ट मस्बत आने के बाद किया। पहले दिन से ही मैं वीडियो लिंक पर सेशन का कह रहा हूँ। अपोजिशन के दबाव में आकर पार्लिमानी कमेटी ने गैर दानिशमंदाना फैसला किया।
آپ کو بتائیں کہ قومی اسمبلی کا آج اجلاس ہونے جا رہا ہے، لیکن وفاقی وزیر سائنس و ٹیکنالوجی فواد چودھری نے آج قومی اسمبلی کے اجلاس میں شرکت سے معذرت کر لی۔ اجلاس میں شرکت نہ کرنے کا فیصلہ کئی اراکین میں کرونا ٹیسٹ مثبت آنے کے بعد کیا۔ کورونا کے مریض گھروں میں قرنطینہ ہو سکیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہوم آئسولیشن کی اجازت دے دی۔ کہتے ہیں ہوم آئسولیشن کے لیے عالمی ادارہ صحت کے ایس او پیز کو مد نظر رکھا گیا۔ وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان کے مطابق صرف معمولی علامات پانے والے مریضوں کو ہی ہوم آئسولیشن میں رکھا جا سکے گا۔ کورونا کے مریضوں کو گھروں میں قرنطینہ ہونے کے لیے ایکسپرٹ ایڈوائزری گروپ اور ٹیکنیکل ورکنگ گروپ کی سفارشات پر ضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کردہ گیا۔ سردار عثمان بزدار کہتے ہیں مریض کو ہیلتھ اتھارٹی کی زیر نگرانی ضروری سہولتوں سے مزین عمارت میں رکھا جائے گا۔ ہوم آئسولیشن بلڈنگ کو روزانہ ڈس انفیکشن کیا جائے گا۔ مریض ہوم آئسولیشن بلڈنگ میں سالٹ ویسٹ کو گائیڈ لائن کے مطابق تلف کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ کسی ایسی عمارت میں ہوم آئسولیشن نہیں ہوگی جہاں کولنگ اور ہیٹنگ سسٹم سے وائرس پھیلنے کا اندیشہ ہو۔ ہوم آئسولیشن کا فیصلہ ڈپٹی کمشنر کی نامزد کردہ ہوم آئسولیشن کمیٹی دے گی۔ کمیٹی میں اسسٹنٹ کمشنر یا ان کا نمائندہ ڈی ڈی او ہیلتھ چیف آفیسر شامل ہوں گے۔ وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان نے نوٹیفیکیشن کے متعلق بتایا کہ ہوم آئسولیشن کا دورانیہ 10 دن کا ہوگا۔ ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی سردار دوست مزاری کرونا وائرس کا شکار ہو گئے۔ سیلف آئسولیشن اختیار کر لی۔ ڈپٹی اسپیکر سردار دوست مزاری کا کہنا ہے کہ ان کا نجی لیب سے کرونا ٹیسٹ نیگیٹو آیا، جبکہ سرکاری لیب سے ٹیسٹ پازیٹیو ہے۔ دوست مزاری نے کہا کہ طبیعت بہتر ہے، کرونا وائرس کی بظاہر کوئی علامات نہیں ہے، چند روز بعد دوبارہ ٹیسٹ کرواؤں گا۔ جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ میں 28 کو پاکستان واپس آیا اور میں نے اپنے کرونا کا ٹیسٹ کرایا جو کہ نیگیٹو آیا۔ اس کے ایگزیکٹ ایک ہفتے بعد میں نے اپنا ٹیسٹ دوبارہ ریپیٹ کیا جو کہ ابھی پازیٹیو آ چکا ہے، اور میں نے جیسے ہی مجھے پتہ لگا میرا ٹیسٹ پازیٹیو ہے تو پہلے بھی میں نے اپنے آپ کو آئسولیشن میں رکھا ہوا تھا، ابھی بھی میں نے اپنے آپ کو آئسولیشن میں رکھا ہوا ہے۔ میں تمام ایس او پیز کو فالو کر رہا ہوں اور جو بھی سیفٹی میجرز ہیں میں وہ بھی لے رہا ہوں۔ بس آپ سب سے دعاؤں کی اپیل ہے، اور مجھے کوئی سمٹمز نہیں ہیں، انشاءاللہ میں جلد صحت یاب ہوں گا آپ کی دعاؤں سے۔ خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے ایک بریک کے بعد۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اسد عمر کہتے ہیں لوگوں سے لمبے عرصے تک روزگار چھینا نہیں جا سکتا، زیادہ بڑے فیصلے ہو چکے، اب عمل درآمد کا مرحلہ ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر میں میڈیا بریفنگ دیتے ہوئے اسد عمر کا کہنا تھا خوشی ہے کہ قومی فیصلے مشاورت سے ہو رہے ہیں، زیادہ بڑے فیصلے ہو چکے ہیں، اب عمل درآمد کا مرحلہ ہے۔ ہمیں زندگی کا پہیہ چلانے کے ساتھ جانوں کا تحفظ بھی کرنا ہے، یہاں سب مل کر ایک مربوط نظام کے تحت کام کر رہے ہیں۔ این سی سی فیصلے پر قومی اتحاد کے ساتھ عمل درآمد ہوگا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ لوگوں سے لمبے عرصے تک روزگار چھینا نہیں جا سکتا، جبکہ کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر مسلسل کام کر رہا ہے۔ اب پورا ملک بند کرنے کے بجائے مخصوص علاقوں پر فوکس ہوگا اور نشاندہی کرنی ہے کہ کس علاقے میں کیسز زیادہ ہیں اور وائرس پھیل رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ گزشتہ روز 13,500 کرونا ٹیسٹ کیے گئے اور 70 لیب ہیں جہاں کرونا ٹیسٹ کیے جا سکتے ہیں۔ سمارٹ لاک ڈاؤن کے نظام نے کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ پنجاب کے 359 اور خیبر پختونخوا کے 177 علاقوں میں سمارٹ لاک ڈاؤن کیا۔ اسد عمر نے کہا کہ ایسا مؤثر نظام چاہیے جس میں مریض کو صحیح اسپتال تک پہنچایا جا سکے۔ کرونا وائرس سے متعلق صحت کے ڈیٹا کے لیے ایک پورٹل بن چکا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں چودھری برادران کے چیئرمین نیب کے اختیارات کے خلاف درخواست سماعت کے لیے نیا 2 رکنی بینچ تشکیل۔ جسٹس فاروق حیدر نے درخواست پر سماعت سے معذرت کر لی تھی۔ جسٹس شہباز رضوی اور جسٹس امجد جاوید سماعت کریں گے۔ کاف لیگ کے سربراہ چودھری شجاعت حسین اور پرویز الہی کے نیب کے خلاف درخواست پر سماعت کرنے والا بینچ ٹوٹ گیا۔
बेंच के रुकन जज जस्टिस फारूक हैदर ने समाअत से माजरत कर ली। सदर लाहौर हाई कोर्ट बार ने जस्टिस फारूक हैदर की जानिब से केस की समाअत करने पर एतराज उठाया था। चीफ जस्टिस आज नया बेंच तश्कील देंगे। 2 रुकनी बेंच जस्टिस सरदार अहमद नईम और जस्टिस फारूक हैदर पर मुश्तमिल था। गुज़िश्ता समाअत पर सदर लाहौर हाई कोर्ट बार ताहिर नसरुल्लाह वड़ाइश ने बेंच के रुकन जस्टिस फारूक हैदर की जानिब से चौधरी बरादरान की दरख्वास्त पर समाअत करने पर एतराज़ उठाया था और कहा था कि जस्टिस फारूक हैदर चौधरी बरादरान के मुतादिद केसेस में पेश होते रहे, लिहाजा जस्टिस फारूक हैदर समाअत ना करें। जिसके बाद जस्टिस फारूक हैदर ने इस केस की समाअत से माजरत कर ली और कहा कि वो इस केस की समाअत नहीं कर सकते। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने साबिक हुक्मरानों को आड़े हाथों ले लिया। कहा, साबिक हुक्मरान गलतियां करके उन पर पर्दा डालते रहे। इमरान खान ने कानून सब के लिए एक की मिसाल कायम कर दी। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने समाजी राब्ते की वेबसाइट पर जारी पैगाम में कहा कि साबिक हुक्मरान गलतियां छुपा कर उनका दिफा भी करते रहे। आटा चीनी स्कैंडल की रिपोर्ट ने अपोजिशन को हैरान कर दिया। माजी में ऐसा कभी नहीं हुआ कि अपने लोगों की रिपोर्ट मंजर आम पर लाई जाए। वज़ीर आज़म ने साबित किया, कानून सबके लिए बराबर है, कानून के सामने कोई मुकद्दस गाय नहीं है। हुकूमती नालायकी के बायस कोरोना वायरस फैल रहा है। कमरुज़्ज़मान कायरा कहते हैं, मुल्क में कोरोना से हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं और हुकूमत लॉकडाउन में नरमी कर रही है। इमरान खान की हुकूमत कैसे आई, सबको इल्म हो चुका है। गुजरात में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सूबाई सदर कमरुज़्ज़मान कायरा ने कहा, हुकूमत ने कौमी हम-आहंगी के बजाय हट दर्मी की पॉलिसी अपना रखी है। मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म अपने मुखालफिन से उलझने और तसादुम की पॉलिसी पर अमल पैरा है। इमरान खान काम के जरिए नहीं, सिर्फ अपने कलाम के जरिए अवाम को खुश करने की नाकाम कोशिश में है। 18वीं तरमीम हो या आइन में तरमीम मुमकिन है। हुकूमत को तजवीज़ सियासी जमातों के साथ शेयर करना चाहिए। मुल्क में कोरोना से हालात बदतर हो रहे हैं और हुकूमत लॉकडाउन में नरमी कर रही है। हुकूमती नालायकी की वजह से कोरोना तेजी से फैल रहा है। टाइगर फोर्स से बहुत मदद मिल रही है। उस्मान डार कहते हैं, जिन इलाकों में कोरोना वायरस में मुब्तला मरीजों की तादाद ज्यादा है, वहां स्मार्ट लॉकडाउन जारी रहेगा। तमाम सूबे स्मार्ट लॉकडाउन के फैसले पर मुत्तफिक हैं। वज़ीर-ए-आज़म के मामले खुसूसी बराए अमूरी नौजवानान उस्मान डार ने सियालकोट में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि टाइगर फोर्स की वजह से हमें बहुत मदद मिल रही है। टाइगर फोर्स समाजी फासलों पर अमल दरामद कराने के लिए इस्तेमाल की जा रही है। कहा, माजी की हुकूमतों ने कभी भी यूटिलिटी स्टोर्स को तरजीहात नहीं दी थी। पीटीआई हुकूमत ने आटा, घी, चावल पर सब्सिडी शुरू की थी। अब 19 अशियाए ख़ौर-ओ-नोश पर सब्सिडी दी जा रही है। लॉकडाउन के हवाले से बात करते हुए उस्मान डार का कहना था कि जिन इलाकों में कोरोना के मरीज ज्यादा हैं, वहां सख्ती होगी। स्मार्ट लॉकडाउन पे तमाम सूबे मुत्तफिक हैं। उस्मान डार ने कहा कि मीडिया की हद तक सियासी पॉइंट स्कोरिंग जरूर की जाती है। ये बहस है कि टेस्टिंग कम हो रही है, हुकूमत इस पर भी तवज्जो दे रही है। कुछ दीगर खबरें शामिल करते हैं। आटे पर फी किलो 8 रुपये सब्सिडी फराहम की जा रही है। चेयरमैन यूटिलिटी स्टोर जुल्करनैन अली कहते हैं, यूटिलिटी स्टोर्स में बहुत बेहतरी आई है। चेयरमैन यूटिलिटी स्टोर जुल्करनैन अली ने सियालकोट में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इस वक्त 4000 से जायद यूटिलिटी स्टोर्स हैं। साबिक हुकूमत 13 बिलियन की लायबिलिटी छोड़ कर गई थी। हुकूमत 10,000 से जायद यूटिलिटी स्टोर्स खोलेगी। वज़ीर-ए-आज़म ने 21 बिलियन जारी किए हैं। आटे पर फी किलो 8 रुपये सब्सिडी फराहम की जा रही है। स्टोर्स में बहुत बेहतरी आई है। 14,000 वर्कर्स इस शोबे से मुंसलिक हैं। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा किया है कि हिंदुस्तान और मकबूजा कश्मीर में मुसलमानों के खिलाफ जारी मुलाजिम का सिलसिला रुकवाने के लिए अमली इक़दाम किए जाएं। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के सफ़ीर मुनीर अकरम ने मुस्तक़बिल में मज़ालिम की रोकथाम के बारे में सलामती कौंसिल के इजलास में इजहार ख्याल करते हुए इस बात पर अफसोस का इजहार किया कि भारत में RSS के नज़रिए की हामी भारतीय जनता पार्टी की दौर में इस्लाम मुखालिफ प्रोपेगेंडे को हुकूमती पुष्टपनाही में फ़रोग़ दिया जा रहा है। हिंदू बालादस्ती के नज़रिए की हामी अफराद की अखलाकी इक़दार का अंदाज़ा BJP के मुमताज़ रुकन पार्लियामेंट के इस एलामिये से लगाया जा सकता है कि तमाम लोग बराबर नहीं हैं और दर्जे के लिहाज से मुसलमान मुसावी नहीं हैं।
منیر اکرم کا کہنا تھا کہ بی جے پی اور آر ایس ایس کے رہنما کشمیریوں کی حق خود ارادیت کی جدوجہد اور تحریک آزادی کو کچلنے اور مقبوضہ آبادی کو ہندو اکثریتی علاقے میں تبدیل کرنے کے ایجنڈے پر عمل پیرا ہیں، کیونکہ ان کے نزدیک اس مسئلے کا حتمی حل یہی ہے۔ شوال کا چاند 23 مئی بروز ہفتہ نظر آنے کا امکان نہ ہونے کے برابر ہے۔ ماہ رمضان 30 دنوں کا ہوگا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق نئے چاند کی پیدائش 22 مئی 28 رمضان کو پاکستانی وقت کے مطابق رات 10:39 پر ہوگی۔ 23 مئی 29 رمضان کو نئے چاند نظر آنے کا امکان بہت کم ہوگا، جبکہ اس دن ملک کے بیشتر حصوں میں موسم بھی ابرآلود رہے گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اس بار 30 روزوں کا امکان زیادہ ہے اور عید الفطر 25 مئی بروز پیر کو ہو سکتی ہے، تاہم اس کا فیصلہ رویت ہلال کمیٹی کے اجلاس میں ہوگا جو 23 مئی کو ہوگا۔ اور اب خبریں بین الاقوامی منظرنامے سے۔ کرونا کی وبا کے نتیجے میں فرانس میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہلاک اور بیمار ہوئے ہیں۔ حیران کن طور پر فرانس میں کرونا کے نتیجے میں چند روز میں 1300 یہودی بھی ہلاک ہو گئے۔ یہودیوں کی ہلاکت ایک معمہ بن گئی ہے۔ فرانس میں یہودیوں کی تعداد 5 لاکھ سے زیادہ ہے۔ فرانس کی 6 کروڑ 80 لاکھ آبادی میں سے 7% یہودی ہیں۔ یہودیوں کی میتوں کی تدفین کرنے والی تنظیم کا کہنا ہے کہ فرانس میں کرونا سے مرنے والے کل افراد میں 5% یہودی ہیں۔ سوسائٹی شورا قادیشہ کو بظاہر دباؤ ڈالنے کے بعد ان کی تعداد ظاہر کرنے پر مجبور کیا گیا۔ یہ بھی اطلاعات ملی ہیں تنظیم نے کرونا وائرس سے ہلاک ہونے والے سینکڑوں یہودیوں کو تدفین کے لیے ان کی وصیت کے مطابق اسرائیل منتقل کیا۔ امریکہ میں 4 انتہائی اعلیٰ عہدیدار کرونا وائرس کے خدشے کے پیش نظر خود قرنطینہ میں چلے گئے۔ ان میں کرونا رسپانس ٹیم کے اہم رکن ڈاکٹر اینتھونی فاؤچی اور امریکی نائب صدر مائک پینس بھی شامل ہیں۔ امریکی نائب صدر مائک پینس نے یہ قدم اپنی پریس سیکرٹری کیٹی ملر کا کرونا ٹیسٹ مثبت آنے کے بعد اٹھایا ہے۔ امریکہ کے نائب صدر کا کرونا ٹیسٹ منفی آیا تھا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے خود کو آئسولیشن میں رکھنے کا فیصلہ کیا۔ وائٹ ہاؤس کی کرونا رسپانس ٹیم کے اہم رکن ڈاکٹر اینتھونی فاؤچی، سینٹر فار ڈیزیز کنٹرول اینڈ پروٹیکشن کے ڈائریکٹر رابرٹ ریڈفیلڈ اور فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریشن کے کمشنر اسٹیفن ہارن اس لیے قرنطینہ میں گئے ہیں کیونکہ ان کے عملے کا ارکان میں قرنطینہ کی تصدیق ہوئی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایک بار پھر میڈیا پر برس پڑے اور میڈیا پر چین کی طرفداری کا الزام عائد کر دیا۔ کہا میڈیا چین اور پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لینے والے وائرس کا دفاع کر رہا ہے۔ امریکی صدر کی میڈیا کے ساتھ شپکلش کم نہ ہو سکی اور ایک بار پھر میڈیا پر چین کی طرفداری کا الزام عائد کر دیا۔ 2 ہفتے قبل بھی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ امریکی میڈیا پر برس پڑے تھے اور امریکی میڈیا کو لنگڑا قرار دیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ امریکی میڈیا صرف جعلی خبریں نشر کرتا ہے، لیکن اگر میڈیا کو جارحانہ سوالات ہی پوچھنے ہیں تو بریفنگ کا کوئی فائدہ نہیں۔ خلیج عرب میں جاز کے ساحل کے قریب مشقوں کے دوران ایرانی جنگی بیڑے سے غلطی سے میزائل فائر ہو گیا اور اپنے ہی فوجی نشانہ بن گئے۔ میزائل سے 40 ایرانی فوجی ہلاک ہو گئے، جن میں سینئر افسران بھی شامل ہیں۔ مشقوں کے دوران ایران کے جنگی بیڑے جماران سے کنارہ کشتی کو کروز میزائل سے غلطی سے نشانہ بنایا گیا۔ میزائل لگنے سے کشتی الٹ گئی اور اس پر سوار کم سے کم 40 فوجی ہلاک ہو گئے۔ ان میں سے 18 فوجیوں کی لاشیں نکال لی گئی ہیں۔ ایران نے جمرہ جنگی جہاز 2010 کو پہلی بار سمندر میں اتارا تھا۔ 95 میٹر طویل اس جہاز پر جدید مواصلاتی نظام، وارفیئر سینسر اور ایک ہیلی کاپٹر لینڈنگ پلیٹ فارم بھی موجود ہے۔ اور اب انٹرٹینمنٹ کی دنیا۔
انسانی فطرت کے متنازع پہلوؤں پر جرت مندانہ اظہار خیال کرنے والے افسانہ نگاری کی دنیا کے بے تاج بادشاہ سعادت حسن منٹو کی 108ویں سالگرہ آج منائی جا رہی ہے۔ اردو کے عظیم افسانہ نگار کو یوم پیدائش پر گوگل نے اپنے ڈوڈل کا حصہ بناتے ہوئے خراج عقیدت پیش کیا۔ اپنے ارد گرد پھیلی ہوئی سچائیوں کو افسانوں اور خاکوں کے قالب میں ڈھال کر امر ہو جانے والے سعادت حسن منٹو 11 مئی 1912 کو بھارت کے ضلع لدھیانہ میں پیدا ہوئے اور ابتدائی تعلیم اپنے گھرانے میں حاصل کی۔ پاکستان بننے کے بعد منٹو نے ٹوبا ٹیک سنگھ، کھول دو، ٹھنڈا گوشت، دھواں اور بو سمیت کئی بہترین افسانے تخلیق کیے جو اردو ادب کے آسمان پر ہمیشہ جگمگاتے رہیں گے۔ ان کے افسانوں پر مقدمے بھی چلے لیکن منٹو ان سے بری ہو گئے۔ وہ ادب برائے زندگی کے قائل تھے جن کی کہانیوں میں دکھ انسانیت کے چلتے پھرتے دکھائی کردار تھے۔ سعادت حسن منٹو کہتے ہیں کہ افسانہ مجھے لکھتا ہے۔ اردو کے اس عظیم افسانہ نگار کا انتقال 42 برس کی عمر میں 18 جنوری 1955 کو ہوا، مگر وہ اپنی تحریروں کے حوالے سے دنیا ادب میں سدا زندہ رہیں گے۔ اور اب شامل کریں گے ڈسٹرکٹ نیوز۔ مریضوں کی شکایات سوشل میڈیا پر وائرل۔ وزیراعظم کے معاون خصوصی عثمان ڈار کورونا فیلڈ اسپتال پہنچ گئے۔ سہولت کی عدم فراہمی پر ذمہ داران کے خلاف کارروائی کی یقین دہانی کرا دی۔ سیالکوٹ کے فیلڈ ہاسپٹل میں عثمان ڈار نے حفاظتی سوٹ پہن کر مریضوں سے ملاقات کی۔ عثمان ڈار نے مریضوں کے مسائل ان کے درمیان جا کر سنے۔ معاون خصوصی نے لاپرواہی کرنے والوں کے خلاف ایکشن کی یقین دہانی کروائی۔ مریضوں نے معاون خصوصی کو اپنے درمیان پا کر خوشی کا اظہار کیا۔ اس موقع پر عثمان ڈار نے رپورٹ منفی آنے پر مریضوں کو جلد گھر بھیجنے کی ہدایت کی۔ فرائض کی ادائیگی کے دوران قصور پولیس کے 7 پولیس افسران اور اہلکار کورونا وائرس کا شکار ہو گئے جنہیں قرنطینہ سینٹر منتقل کر دیا گیا۔ قصور کے تھانے صدر پھول نگر میں تعینات انسپکٹر محمد اشرف اور ایلیٹ کے جوان عدنان طفیل کے کورونا وائرس مثبت آنے پر ڈی ایچ کیو اسپتال اور ڈی پی ایس قرنطینہ سینٹر منتقل کیا گیا۔ احساس کفالت پروگرام اور قرنطینہ سینٹر ڈیوٹی سر انجام دینے والے پتوں کی سرکل میں تعینات 5 پولیس افسران اور اہلکاروں اور 100 افراد میں وائرس مثبت آیا ہے جنہیں قرنطینہ سینٹر منتقل کر دیا گیا ہے۔ پولیس افسران اہلکاروں کا کورونا ٹیسٹ مثبت آنے پر مرحلہ وار دیگر ملازمین کا بھی ٹیسٹ کرایا جائے گا جن کی رپورٹس آنا باقی ہیں۔ ڈی پی او قصور زاہد نواز مروت نے متاثرہ اہلکاروں کی ہر ممکن سپورٹ اور بہترین طبی سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت کی ہے۔ چونیا قرنطینہ سینٹر سے 70 افراد صحتیاب ہونے کے بعد اپنے گھروں کو روانہ ہو گئے۔ اسسٹنٹ کمشنر اور ایم ایس ٹی ایچ کیو اسپتال چونیا نے ڈھول کی تھاپ پر شاندار انداز میں رخصت کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر عدنان بدر کا کہنا ہے کہ 70 مریض 15 دن پہلے الہ آباد سے ٹیسٹ مثبت آنے پر چونیا قرنطینہ سینٹر منتقل کیے گئے تھے اور الہ آباد کے اس علاقے کی وارڈ سیل کر دی گئی تھی۔ تمام مریضوں کے ٹیسٹ نیگیٹو آنے پر شاندار انداز میں ڈھول کی تھاپ پر رخصت کیا گیا۔ تمام افراد کو کھانا بھی ساتھ دیا گیا۔ سول ڈیفنس مالاکنڈ کے چیف وارڈن مومن خان کی عادل کا کہنا ہے کہ کورونا کے خلاف فرنٹ لائن پر لڑ رہے ہیں۔ مصیبت زدہ 1000 سے زائد خاندانوں کو فوڈ پیکیجز بھی فراہم کیے ہیں۔ حکومت کی جانب سے رمضان کو رضاکاروں کو کسی بھی قسم کا ساز و سامان نہیں دیا گیا۔ مالاکنڈ پریس کلب بٹ خیلہ میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے چیف وارڈن مومن خان عادل نے کہا کہ ہمارا مقصد صرف دکھی انسانیت کی خدمت کرنا ہے جس کے لیے رضاکار فورس مصروف عمل ہے۔ سیلاب زدگان کی بحالی ہو یا کورونا کے خلاف عوامی خدمت، ہمارے رضاکار حکومت کے شانہ بشانہ لڑ رہے ہیں۔ گگو منڈی بورے والا کے نادرا دفتر کے باہر عوام کا ہجوم۔ کورونا وائرس سے بچاؤ کے تمام احکامات اور احتیاطی تدابیر نظر انداز کر دیے گئے۔ نادرا انتظامیہ کی جانب سے سائلین کے لیے کوئی سائے کا بندوبست بھی نہیں کیا گیا۔ گگو منڈی بورے والا نادرا دفتر کے باہر عوام کا رش لگ گیا۔ عوام نے نہ ہی فیس ماسک کا استعمال کیا نہ ہی سوشل ڈسٹنس کا خیال رکھا۔
गुज़िश्ता रोज गग्गू मंडी में एक शख्स में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। उसके बावजूद भी इंतजामिया SOPs पर अमल दरामद करवाने में नाकाम दिखाई दे रही है। खानेवाल में डिप्टी कमिश्नर आगा जहीराबाद शराजी और DPO मोहम्मद अली वसीम गंदम स्मगलिंग रोकने के लिए मुतहरिक जहानिया रोड और परवेज वाला पर नाका लगाकर गंदम से लोड ट्रकों, ट्रैक्टर ट्रॉलियों, लोड और रिक्शों की चेकिंग की। डिप्टी कमिश्नर ने महकमा खुराक के अफसरान को गंदम की गैर कानूनी नकलो हमल रोकने के लिए मॉनिटरिंग मजीद सख्त करने के अहकामात दिए। उनका कहना था कि हदफ का हसूल पहली तरजीह है, जिले की गंदम किसी सूरत बाहर ना जाने दी जाए। जखीरा अंदोजों के खिलाफ जनूबी पंजाब स्पेशल ब्रांच की बड़ी कार्रवाई। माचका में 9 मकामात पर जखीरा की गई 56,000 बोरी गंदम बरामद कर ली गई। बरामद की गई गंदम की मालियत 10 करोड़ रुपए है। अहमदपुर लंबा में गंदम जखीरा करने वालों के खिलाफ स्पेशल ब्रांच ने माचका में ग्रैंड ऑपरेशन किया और 9 मकामात पर जखीरा की गई 56,000 बोरी गंदम बरामद कर ली गई है, जिसकी मालियत 10 करोड़ रुपए है। महकमा खुराक ने स्टॉक कब्जे में लेकर पॉइंट्स को सील कर दिया। डेरा गाजी खान में DPO अख्तर फारूक की क्राइम मीटिंग, इश्तहारियों के गिर्द घेरा तंग। DPO ने कहा कि थाने में आने वाले साइलिन के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल किए जाएं। पुलिस लाइन शोहदा हॉल में क्राइम मीटिंग में SP इन्वेस्टिगेशन हफीजुर रहमान समेत सर्कल के DSPs, SHOs ने शिरकत की। मीटिंग में DPO ने हर थाने में जराइम की शरह और पुलिस कारकर्दगी का तफसीली जायजा लिया। DPO ने दौरान मीटिंग SHOs और तफ्तीशी अफसरान को हदायत की कि तमाम जराए बुरुएकार लाते हुए संगीन मुकदमात में मतलूब मुजरिमान इश्तिहारियों को गिरफ्तार किया जाए। बहावलपुर के थाना समासटा पुलिस की समाज दुश्मन अनासर के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। 2 मुलजिमान गिरफ्तार करके 170 लीटर शराब बरामद कर ली है। SHO राव शहजाद बाबर की सरबराही में थाना समासटा पुलिस ने शराब फरोशों के खिलाफ कार्रवाई की। छापा मारकर 2 मुलजिमान गिरफ्तार करके 170 लीटर शराब, 100 लीटर लहन और चालू भट्टी बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया। गिरफ्तार मुलजिमान में मोहम्मद अजमल और मोहम्मद सफदर शामिल हैं। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सरगोदा फैसल गुलजार की हदायत पर पुलिस के जराम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाई, 3 रुकनी गैंग को गिरफ्तार कर लिया। इंचार्ज CIA फहद बेलाल की निगरानी में राना एजाज और इमरान खैदर शाह ने 3 रुकनी गैंग कचहरी बाजार से गिरफ्तार कर लिया। 3 रुकनी गैंग में एक खातून भी शामिल है। सादकाबाद बंगला मंठार में चक 139P में खेत से लाश बरामद। शनाख्त मोहम्मद रमजान के नाम से हुई है। मकतूल मोहम्मद रमजान उर्फ जानी चक 140 का रहायशी है। अहले इलाके के मुताबिक मोहम्मद रमजान रात से घर से लापता था। पुलिस के मुताबिक लाश के साथ मोटरसाइकिल भी मिला है। मजीद तहकीकात जारी हैं। काजी अहमद के इलाके में मुबैना पुलिस मुकाबला, एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया। 3 डाकू फरार हो गए। काजी अहमद के इलाके लाखाट थाने की हदूद में मुबैना पुलिस मुकाबले में एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया। 3 डाकू फरार हो गए। गिरफ्तार डाकू रहीमदाद पुलिस को मुतअद्दिद वारदातों में मतलूब था। पुलिस के मुताबिक चारों मुलजिमान लाखाट रोड पर डकैती की नीयत से खड़े थे। पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के ज़रिए तमाम चलने वाले निजी स्कूल में टीचर्स 8 माह की तनख्वाहों से महरूम हैं। घर के चूल्हे ठंडे पड़ने लगे। दुनियापुर के नवाही इलाके अड्डा जखीरा में पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन को ज़रिए तमाम चलने वाले निजी स्कूल में गुज़िश्ता 8 माह से असातिज़ा तनख्वाहों से महरूम हैं। तनख्वाहें ना मिलने की वजह से असातिज़ा के घरों के चूल्हे ठंडे पड़ गए। नौबत फाकों तक पहुँच गई। टीचर्स ने स्कूल इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज करते हुए कहा है कि लॉकडाउन की वजह से माशी तौर पर पहले ही शदीद परेशानी का सामना है। तनख्वाहें ना मिलने से जहनी मरीज बन गए हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TV टुडे खबर सबसे पहले।